बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमारे अज़ीम तरीन यादगार दिनों में से ये 6 सितंबर का दिन है। इस दिन को हम योम दिफा के नाम से मनाते हैं। अगर आप वो तकरीर सुन लें जो रेडियो पाकिस्तान ने की थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वालों पर हिंदुस्तान ने हमला कर दिया है। मेरे हमवतनों, जंग शुरू हो चुकी है, उठो और दुश्मनों पर टूट पड़ो। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठहरी हुई एक मुसाफिर गाड़ी को अपने बुज़दिलाना हमले का निशाना बनाया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपे हमेशा के लिए खामोश न हो जाए। हिंदुस्तानी हुक्मरान शायद अभी नहीं जानते कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। हमारे दिलों में ईमान और यकीन मौकम है और हमें ये मालूम है कि हम सच्चाई की जंग लड़ रहे हैं। मुल्क में आज हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया गया है। जंग शुरू हो चुकी है। दुश्मन को फना करने के लिए हमारे बहादुर फौजियों की पेशकदमी जारी है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की मुसल्लह फौजों को अपने जोर दिखाने का मौका अता किया है। मेरे हमवतनों, आगे बढ़ो और दुश्मन का मुकाबला करो। खुदा तुम्हारा हामी व नासिर हो। आमीन। पाकिस्तान पाइंदा। पाकिस्तान की पूरी कौम अल्लाहु अकबर का नारा लगा चुकी थी। हिंदुस्तान की फौज ने 6 सितंबर को रात की तारीकी में लाहौर पर हमला किया। उनके जर्नैल ने यह भड़क मारी थी कि हम 11 बजे तक लाहौर के जिमखाना में बैठकर शराब पिएंगे और बदमाशी की महफिल सजाएंगे। दुश्मन 5 गुना बड़ा था हमसे और अचानक इतना बड़ा हमला करता है कि एक हमले में 500 टैंक इस्तेमाल किए जाते हैं। और जब सियालकोट पर हमला होता है तो वहाँ भी हमले में 500 टैंक इस्तेमाल होते हैं। लाहौर और सियालकोट ये दोनों सरहदी शहर हैं हमारे। और हाल ये था कि पाकिस्तान टोटली गॉड बाय सरप्राइज था। आपको वाक़या सुनाते हैं। ये वाक़या सुनकर आपको अंदाज़ा होगा कि 6 सितंबर को हम इतने रोमांटिक तरीके से क्यों मनाते हैं और 65 की जंग में एग्जैक्टली हुआ क्या था। एयर चीफ ने नूर खान साहब की दलेरी देखकर, लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट जिसे कहते हैं, उन्होंने कहा यह सोटस नहीं जाएगी जब तक मैं ये खुद ना देख लूं कि यह हमारे पायलट्स के लिए कितनी खतरनाक है। पाकिस्तान की फौज वो अजीम तरीन फौज है जिसमें फौजी ऑफिसर्स का कैजुअलिटी रेट बहुत ज़्यादा था, इसलिए कि हमारे ऑफिसर्स आगे बढ़कर लीड करते हैं। पाकिस्तान नेवी के पास सिर्फ एक सबमरीन थी और वो थी गाजी। इस एक सबमरीन ने दुश्मन का नाका बंद किया हुआ था। पाकिस्तान की नेवी आगे बढ़कर गई और दुश्मन के ठिकाने तबाह कर दिए। जब सियालकोट पर हमला हुआ तो तोपें फिट कर दी गई थी और बड़े बड़े टैंक लाकर खड़े किए हुए थे। यह वो वक्त था जब पाकिस्तान की फौज जवाबी हमला कर रही थी। ऐसे ऐसे मौजज़ात देखे गए जिसके बड़े बड़े ऑफिसर्स जनरल्स आईनी शाहिद हैं, बल्कि मौजज़ात पर बड़ी बड़ी किताबें भी लिखी गई हैं जिनमें इन मौजज़ात का जिक्र किया गया है। एक सेक्टर पर तोपों को हमारी मदद की ज़रूरत पड़ी क्योंकि दुश्मन के टैंकों का दबाव बहुत सख्त था। दुश्मन के टैंक हमारे तोपों की आखिरी हद से भी 4 किलोमीटर दूर थे। मतलब ये कि गोला वहां तक पहुंच ही नहीं सकता था जहां पर दुश्मन का टैंक था। और जब मदद मांगी गई तो हिसाब लगाया गया कि हमारी तोपों के गोले तो दुश्मन तक पहुंच ही नहीं रहे। और सूरत हाल ये थी कि इस वक्त अगर हमारी फ्रंट लाइन की मदद ना की जाती तो पूरे सियालकोट सेक्टर पर दुश्मन कब्जा कर लेता। अल्लाह के तवक्कल पर यकीन करें कि अफसरों की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने अल्लाह पर तवक्कल करते हुए तोपों का मुंह दुश्मन की तरफ कर दिया। और जब हमारी फौज ने फायर किया तो अजीब सा मौजज़ा सामने आया। गोला अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचते हुए 2 से 3 मिनट लेता है और ठीक 3 मिनट बाद वायरलेस पर पैगाम आया कि गोले ठीक ठीक दुश्मन के टैंकों के दरमियान पड़ रहे हैं। वाकई ये एक मौजज़े की बात थी।
اور اس بات پر یقین کرنا مشکل تھا، پر ہماری فرنٹ لائن نے جو مورچے آگے ہوتے ہیں وہاں سے نعرہ تکبیر کی آوازیں سنائی دینے لگی، اور یہ آوازیں آنے لگی کہ گولے ٹھیک ٹھیک ٹینکوں کے درمیان گر رہے ہیں، اور ہماری توپوں سے جو گولے برسائے جا رہے تھے ان کی حد سے دشمن کے ٹینک 3 یا 4 کلومیٹر دور کھڑے تھے۔ نہ اس سے پہلے ہماری توپوں نے اتنا دور فائر کیا اور نہ اس کے بعد کیا۔ گویا جب اللہ کی مدد کی ضرورت تھی تو اللہ نے اپنی مدد بھیجی۔ یہ واقعات ہزاروں کتابوں میں لکھے گئے ہیں اور ایسے کئی واقعات ہوئے ہیں۔ آپ ممتاز مفتی کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے، الگ نگری دیکھ لیں، تلاش دیکھ لیں۔ ممتاز مفتی لکھتے ہیں کہ جب 65 کی جنگ شروع ہوئی تو مسجد نبوی میں لوگوں نے حضور پاک کا دیدار کیا۔ لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگی لباس میں ہیں اور ان کے ساتھ جنگ بدر کے شہداء ہیں اور پاکستان کی مدد کے لیے تیار ہیں کہ پاکستان پر حملہ ہوا ہے اور ہم نے اس کا دفاع کرنا ہے۔ اور یہ بات ممتاز مفتی نے لکھی ہے، کتابوں میں چھپی ہے اور اخباروں میں چھپی ہے۔ یہ باتیں ہم اپنی طرف سے نہیں بنا رہے۔ دشمن کے جہازوں کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ راوی کے پل پر حملہ کرنا ہے اور اس کو نقصان پہنچانا ہے، لیکن وہ پائلٹ پکڑا گیا اور جب اسے پوچھا گیا کہ پل تو تمہارے سامنے تھا تو تم نے بمباری کیوں نہیں کی، وہ کہتا ہے کہ مجھے بتایا گیا تھا کہ وہاں ایک پل ہے، لیکن وہاں 6 پل نظر آ رہے تھے۔ اور یہ باتیں دشمنوں نے کہی ہیں جو اس وقت پکڑے گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم نے دیکھا کہ کالے لباس میں فوج تھی، ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں اور ان تلواروں سے چمک نکل رہی تھی اور وہ فوج گھوڑوں پر سوار تھی۔ یہ ساری باتیں دشمنوں کے پائلٹس کی ہیں۔ دشمن نے بتایا کہ ہم لگاتار بم گرا رہے تھے لیکن ایک بھی بم نہیں پھٹ رہا تھا۔ حضور فرماتے ہیں کہ فضائے بدر پیدا کرو، ملائکہ آج بھی تمہاری مدد کے لیے ضرور آئیں گے۔ جنگ بدر میں ایسا ہوا تھا۔ اللہ پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ میں نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی مدد کے لیے 1000 ملائکہ کو بھیجا، اور یہ بات صرف 1400 سال پہلے تک محدود ہی نہیں ہے۔ مسلمان جب بھی پختہ ایمان کا مظاہرہ کریں گے ملائکہ ان کی مدد کے لیے ضرور آئیں گے۔ 1965 کی جنگ ہمارے لیے ایک خوبصورت مثال ہے۔ جب انڈین ڈویژن کی طرف سے لاہور پر حملہ کیا گیا تو انڈین جرنیل اپنی فوج کا اس بات پر حوصلہ بڑھا رہے تھے کہ لاہور صرف 3 یا 4 کلومیٹر دور رہ گیا ہے، ہمت کرو، بس تھوڑا سا آگے ہے، تھوڑا اور چلو اور لاہور تمہارے قبضے میں ہوگا۔ لیکن پاکستانی فوج نے بھی شدید مزاحمت کی تھی، جس طرح اپنے جسم پر بم باندھ کر ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے تھے، جس سے دشمن کے ٹینک ہوا میں اس طرح اڑ رہے تھے جس طرح تیز آندھی میں تنکے اڑ رہے ہوں۔ حقیقت میں لاہور 3 کلومیٹر دور نہیں تھا بلکہ 14 کلومیٹر دور تھا۔ بس انڈین جرنیل تو اپنے فوجیوں کا حوصلہ بڑھا رہے تھے۔ جب ایک پاکستانی آفیسر نے یہ سنا کہ انڈین جرنیل یہ باتیں کر رہے ہیں تو پاکستانی آفیسر شدید زخمی تھا، تو اس نے اپنے زخموں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے سڑک کے کنارے ایک کتبہ لگا ہوا تھا جس پر یہ لکھا ہوا تھا کہ لاہور 14 کلومیٹر دور ہے۔ اس نے وہ کتبہ وہاں سے اکھاڑ لیا اور رینگتے ہوئے کافی آگے نکل گیا اور وہاں پر وہ کتبہ زمین میں پیک کر دیا اور اس پر خون سے یہ لکھ دیا 14.2 بلڈی مائلز، جس کو دشمن کبھی بھی پار نہ کر سکا۔ اس کے بعد شہیدوں کے آنے کا سلسلہ شروع ہو گیا، کیونکہ سب مرد حضرات کام میں اتنے مصروف تھے کہ شہیدوں کو وصول کرنے کے لیے فوجی کم پڑ رہے تھے، تو یہ ذمہ داری نرسوں نے سنبھال لی۔ جب افسروں نے یہ دیکھا کہ نرسیں افسروں کی لاشوں کو اٹھا رہی ہیں اور سائیڈ پر رکھتی جا رہی ہیں تو فوجی افسر نے اپنے جوانوں کو کہا کہ شاباش شیروں، سینے پر گولی کھانا، تمہاری مائیں اور تمہاری بہنیں تمہارا استقبال کرنے کے لیے پیچھے کھڑی ہیں۔ یہ نہ ہو کہ تم پیٹھ پر گولی کھا کر آ جاؤ اور ماں اور بہنوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ یہ تھا جذبہ اس فوج کا۔ سب نے وہاں اس وقت قسمیں کھائیں کہ ہم سینے پر گولی کھائیں گے اور شجاعت سے لڑیں گے۔ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب دشمن کے ٹینک ہمارے توپ خانے کے بالکل قریب آ چکے تھے اور اب براہ راست ٹینکوں کی جنگ ہونے والی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد پاکستان کی سب سے بڑی ٹینکوں کی جنگ تھی جو سیال کوٹ میں لڑی گئی۔ باقاعدہ آفیسر نے یہ کمانڈ دی کہ AK اپلوڈ اور AP لوڈ، یعنی ایکسپلوسیو شیل نکال دو اور ہیوی ایکسپلوژن کرو، یعنی ٹینکوں کی براہ راست لڑائی ہونے والی ہے اور یہ ایسا موقع ہوتا ہے کہ جب آر یا پار ہوتا ہے۔
और ठीक मौके पर धुंधें आ गई और धुंधों की वजह से दुश्मन का टैंक वहां रुक गया। अल्लाह ताला ने दुश्मन की फौज पर खौफ तारी कर दिया और पाक फौज के जवानों ने और अवाम ने भी अपने जिस्मों पर बम बांधकर टैंकों को इस तरह उड़ाया कि जिस तरह हवा में तिनके उड़ते हैं। ऐसी क्या चीज़ थी जिसने मुसलमानों को यह करने पर मजबूर कर दिया? यकीनन यह वो कलमा था, वो कलमा जो हमारे दिलों की धड़कनों में है। यही वो जंग थी जिसे मुसलमानों ने अपने ईमान, अपने इत्तेहाद और अपने जज्बे की बिना पर जीता और पाकिस्तान को हमारे हवाले किया। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इसे छोड़कर ना जाना, इसमें हमारे बुजुर्गों का खून शामिल है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, यहाँ पर हमारी वीडियो का इख्तिताम होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। इंशाल्लाह मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज।